बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान फरासत सलीम। आप देख रहे हैं फरासत के सितारे। नाज़रीन, मैं यहाँ आसमानी सितारों की बात नहीं कर रहा बल्कि ज़मीनी सितारों की बात कर रहा हूँ जो ज़मीन पर मौजूद हैं और इल्म जानते हैं कि आसमानी सितारे जो हैं वो ज़मीन पर रहने वाले लोगों के उस पे उसकी ज़िंदगी पर क्या असरात डालते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं एक यंग एस्ट्रोलॉजिस्ट कल्बे आज़म साहब, और इनसे पूछते हैं कि मुल्की हालात और इमरान खान आजकल की कोई ट्रेंडिंग पर चल रहा है, तो उनका सबसे पहले सवाल करेंगे कि इमरान खान की रिहाई जो है वो कब तक मुमकिन है, उनकी केसेस से जान कब छूटेगी। जी सर, बताइएगा। सर, जो इमरान खान साहब का जायचा है ना, 5 अक्टूबर 1952। ठीक है। इस जायचे के मुताबिक इमरान खान साहब का सितारा थोड़ा सा गर्दिश में है। 9 नवंबर के बाद जो है मामला बेहतरी की जानब जाना शुरू हो जाएंगे, लेकिन जो कंप्लीट जो केसेस इनके ऊपर बने हुए हैं वो 10 और 11 अप्रैल तक जो है वो मुझे नजर आ रहे हैं। 2024 की। 2024 के 10 और 11 अप्रैल तक। उसके बाद जो है इमरान खान की ज़िंदगी में जो मुश्किलात आई हुई हैं इस वक्त, जो सितारे गर्दिश में हैं, वो मामलात बेहतर हो जाएंगे और वो जेल से भी रिहा हो जाएंगे। अभी 4 नवंबर को या 9 नवंबर तक ये जेल से रिहा नहीं होंगे। मुश्किलात अभी अच्छा। इनके ऊपर मौजूद रहेंगी, सही। लेकिन जो मुश्किलात ख़त्म होनी है वो अप्रैल के महीने में, अप्रैल 2024 में जाके होनी है, और इलेक्शन से कुछ टाइम पहले जाके ये मुश्किलात ख़त्म होंगी। सही। जी अच्छा, दूसरा इलेक्शन की बात की, इलेक्शन से कुछ देर पहले जो है इनकी मामलात जो हैं वो हल होंगे और मुश्किलात कम होंगी। तो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कब होते दिखाई दे रहे हैं आपको सर, सितारों मैंने के इल्म में? आपको दो बातें बताई हैं। एक तो बात ये की है कि इलेक्शन से ये पहले पहले और अप्रैल का और आपने कुछ बताया। अरसा पहले, हाँ। तो इसका मतलब ये है कि अप्रैल के बाद जो है वो इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं। अब वो मई में जाके ज्यादा इम्कान है अच्छा। इलेक्शन हो, क्योंकि ये इल्मी प्रेडिक्शंस हैं। ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो पाकिस्तान का जायचा है 14 अगस्त 1947 के मुताबिक, इस जायचे में जो है प्लानिटरी पोजीशन बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। तो सही। उस सूरत हाल को देखते हुए और वक्ती जायचे को देखते हुए, मतलब जो मौजूदा जायचा है, इन दोनों जायचों को मद्देनजर रखते हुए जो चीज़ मैं देख रहा हूँ ना, तो मुझे अप्रैल में जाके ही इलेक्शन, अप्रैल के बाद सॉरी, मई में जाके इलेक्शन के इम्कान जो है वो रोशन नजर आ रहे हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं, मीडिया पर्सन ये कहते हैं कि फरवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, फरवरी में निगरान इलेक्शन। हुकूमत खुद कह रही है कि जनवरी में हम करवाने की कोशिश करेंगे, और जनवरी में ना हुए तो फरवरी के शुरू में हम करवा देंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो भी ये ऐलान कर चुका है कि हमारी कोशिश यही है कि जनवरी के एंड में या फिर फरवरी के शुरू में जो है इलेक्शन करा दें। बहुत मुश्किल है कि फरवरी के शुरू सही। में इलेक्शन हो। यानी कि सितारों के इल्म के जो मुताबिक सितारों इलेक्शन जो है। अभी नहीं होंगे, सितारों के इल्म के मुताबिक जो है वो इलेक्शन मई के अराउंड, मई के महीने में या मई सही। के आसपास अगर इलेक्शन होते हैं। क्योंकि मैंने पिछले साल भी ये कहा था, हालांकि ये 2023 इलेक्शन का साल था, मैंने 1 जनवरी 2023 को ये कहा था कि इस साल इलेक्शन नहीं होंगे, तो वो सही। आप देखें कि इस साल इलेक्शन नजर होते ही ही नहीं आ नजर रहे। नहीं आ रहे। बिल्कुल। तो अब जो है हालात, मैंने उसमें ये भी कहा था कि अगस्त के अराउंड जो है वो शहबाज शरीफ साहब के लिए मुश्किलात जो है वो बनी रहेंगी, और इस टाइम पीरियड पे इत्तेहादी साथ छोड़ते नजर आ रहे हैं। इन्होंने हुकूमत जो अपनी इसीलिए ख़त्म कर दी कि इनके जो इत्तेहादी थे उन्होंने कह दिया था कि अब हमें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। अगर ये इलेक्शन की तरफ ना जाते तो फिर उन लोगों ने, जो इनके इत्तेहादी है, जो 11 पार्टियों के लोग थे, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब का साथ छोड़ देना था। सही। सो इस वजह से इन्होंने अपनी हुकूमत खुद ही ख़त्म की और निगरान सेटअप आ गया। सो सही। अभी जो है वो इलेक्शन की मैंने आपको बात कर दी है कि ये मई के अराउंड नजर आ रहे हैं। और फिर पीपल्स पार्टी जो बार बार अब इस बात पर जोर दे रही है कि इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पे तारीख का ऐलान करे, और वो गौर करने जा रहे हैं उस पे कि हम जलसे करेंगे और धरने देंगे अगर इलेक्शन लेट होते हैं, तो इस हिसाब से फिर आप क्या देखते हैं? सर, वो एक सेटअप है। हम्म। हर हुकूमत या अपोजिशन में जो लोग होते हैं वो इस तरह बिल- करते हैं इलेक्शन से बिल्कुल सही। पहले कि जल्द से जल्द कोई नया सेटअप बन जाए, लेकिन अभी होना नहीं है। कुछ अवाम को भी बेवकूफ़ बनाने के लिए इस तरह की बातें होती हैं, सही है। लेकिन लेकिन इलेक्शन हकीकत नहीं होने, आप जो हकीकत सितारों के इल्म के मुताबिक। ना तो अभी कुछ ऐसे इलेक्शंस हम्म। होने हैं, ना ही कुछ ऐसे धरने होने हैं, क्योंकि उस सूरत हाल से हम बहुत आगे निकल आए हैं। चलें जी, इलेक्शन आप कह रहे हैं कि 2024 में होंगे और मई में होंगे, मई के अराउंड जी। अराउंड अबाउट होंगे। तो उसमें फिर जो इलेक्शन होंगे उसमें किस पार्टी की अक्सरियत देख रहे हैं, कौन सी हुकूमत जो है वो, किस पार्टी की जमात जो है वो, पार्टी जो है वो हुकूमत बनाएगी? देखिए सर, 9 मई के वाकया से पहले अगर देखा जाए ना,
تو عمران خان کے ستارے بہت سٹرونگ تھے، لیکن انسان چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے کچھ غلطیاں ایسی کر جاتا ہے جس وجہ سے اس کو آنے والے وقت میں پرابلم اور پریشانی کا سامنا کرنا صحیح پڑتا ہے۔ یہ ہمارے کرم ہوتے ہیں۔ عمران خان صاحب کا ذائچہ میرے سامنے ہے، قمر مشتری کا کمبینیشن ان کے ذائچے میں برج ثور میں ہے ویسٹرن اسٹرولوجی کے مطابق، تو ہر چیز مجھے معلوم ہے۔ جب کوئی شخص یہ کہتا ہے نا کہ ہر چیز مجھے معلوم ہے، تو وہاں پہ آ کے انسان بہت ساری غلطیاں کر لیتا ہے اپنی اوور کانفیڈنس ہونے کی وجہ سے۔ تو یہاں پہ آ کے انہوں نے غلطیاں کی اور ابھی وہ جیل میں ہے۔ حالانکہ جیل میں جانے کے اتنے یوگ ان کے پہلے نہیں تھے، لیکن ایک غلطی کی وجہ سے یہ جیل میں چلے گئے۔ اور آنے والے وقت میں تو یہی صورتحال تھی کہ اگر جس ترتیب کے ساتھ یہ گورنمنٹ جا رہی تھی، عمران خان صاحب کی پارٹی جا رہی تھی، تو اگلے الیکشن میں ان کے امکان بہت زیادہ تھے۔ صحیح لیکن ایک اور پارٹی کا جو قیام ہے پاکستان تحریک استحکام، اس پارٹی کا اس الیکشن میں بہت اہم رول ہوگا، کیونکہ کچھ سیٹیں یہ نکالیں گے۔ اور یہ جو پارٹی ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی تیار کی گئی ہے، اور صحیح یہ ہر الیکشن سے پہلے کوئی نہ کوئی پارٹیاں جو ہے وہ تیار ہوتی ہیں۔ ان میں ٹی پی ایل بھی ہے اور بھی بہت ساری پارٹیاں ہیں، لیکن اگر الیکشن جو اپنے مقرر وقت پہ ہوتے ہیں یعنی مئی میں ہوتے ہیں، جو مجھے ستاروں کے علم کے مطابق نظر جو میرے پاس تھوڑا سا علم ہے اس کے اکارڈنگ، تو پھر جو سٹرونگ انڈیکیشن ہے، سٹرونگ امکانات ہیں، یہ جو پارٹی ہے یہ نواز شریف کا ساتھ دے گی۔ اور اچھا نواز شریف کی حکومت جو ہے وہ دوبارہ بننے کے امکانات موجود ہیں۔ اچھا یعنی اگر مئی میں الیکشن ہوتے ہیں صحیح تو کیونکہ مخلوط حکومت تو ہونی ہی ہونی ہے، بالکل صحیح پاکستان تحریک انصاف اکیلی حکومت نہیں بنا سکتی، صحیح ہے پاکستان مسلم لیگ نون اکیلی حکومت نہیں بنا سکتی، پاکستان پیپل پارٹی حکومت نہیں بنا سکتی۔ جو سب سے زیادہ چانسز ہیں مخلوط حکومت بننے کے، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ کیا مسلم لیگ نون میں مریم نواز شریف کوئی اہم رول ادا کرے گی یا اہم کردار ادا کرے گی؟ تو مریم نواز شریف اگر سیاست میں جس طرح زیادہ ان ہوتی گئی، اپنی پارٹی کو یہ نقصان پہنچاتی جائیں گی۔ ان کو میں نے پہلے بھی بارہا مشورہ دیا کہ مریم نواز کو پارٹی سے دور کر دیا جائے، صحیح کیونکہ یہ تو خاتون ہے، ان کے ذائقے میں کچھ ایسی پلینٹری پوزیشن ہے جو بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، تو یہ خاتون اپنی پارٹی کی، اپنے باپ کی پارٹی کو ختم کر سکتی ہیں۔ صحیح اگر تو یہ بہت زیادہ انوالو ہو گئی، بہت زیادہ انوالو ہوگی، تو پھر ان لوگوں کی حکومت قائم کرنا بھی بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو پھر صحیح کوئی صحیح اور پرسن اپنی مخلوط حکومت جو ہے وہ بنائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ پھر سیکنڈ آپشن عمران خان صاحب ہو۔ صحیح صحیح چلیں جی، آپ نے یہ تو بتا دیا، اب مجھے یہ بتائیں کہ بشرا بی بی جو ہیں ان کی گرفتاری ممکن ہے، ان کے کیا حالات دیکھ رہے ہیں، اور ان کی جو عمران خان کے وہ خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں کہ جی وہ علیحدگی اختیار کر لیں گی یا پھر وہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں گی عمران خان کے خلاف، ان کا کوئی آپ بتا سکتے دیکھیں ہیں؟ سر، میں نے پچھلے سال ان کا ذائچہ دیکھا تھا، تب تو تھوڑے سی مجھے پرابلم نظر آئی تھی، لیکن میں نے اس کے اوپر بارہا مرتبہ جب غور کیا تو مجھے یہ ڈیورس یعنی سپریشن نظر نہیں آ رہی۔ صحیح یہ ان کی سپریشن نہیں ہونی، سپریشن کے نہ ہونے کے برابر بالکل چانسز صحیح ہیں۔ ٹھیک ہو پہلی گیا بات۔ دوسری بات، آپ نے گرفتاری کی بات کی، کیونکہ بشرا بی بی کا میرے پاس ذائچہ نہیں ہے، ٹھیک ہے کیونکہ ہمیں ان کی برتھ ڈیٹیل چاہیے ہوتی، ڈیٹ آف برتھ چاہیے ہوتی، ٹھیک ہوگا تو انٹرنیٹ پہ بہت ساری ڈیٹیل جو ہے وہ غلط انفارمیشن موجود ہوتی ہے، تو بشرا بی بی کی مجھے اوریجنل انفارمیشن نہیں ملی، تو میں نے ان کا ذائچہ نہیں بنایا، تو اس لیے میں ان کے بارے میں کوئی بھی رائے نہیں دے سکتا۔ جی، بہت شکریہ جناب آپ کے قیمتی وقت کا۔ آپ کا شکریہ۔ ناظرین، قلب اعظم صاحب نے ایک تو اس بات کا جو ہے بتایا ہے کہ عمران خان کی مشکلات میں جو کمی ہوں گی یا مشکلات ختم ہوں گی وہ ہوں گی اپریل 2024 کے اندر، اور نومبر کے بعد جو ہے ان کی کچھ مشکلات آسان ہونی، یعنی کہ کچھ بہتری آئے گی ان کی، لیکن جو مکمل طور پہ مشکلات سے چھٹکارا ہے وہ اپریل 2024 میں ہوگا۔ اور الیکشن کے حوالے سے انہوں نے یہ بتا دیا کہ الیکشن 2023 میں ہوتے دکھائی نہیں دے رہے ستاروں کے علم کے مطابق۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کی جو پریڈکشن ہے یا ان کے ستاروں کا علم ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ سچ ثابت ہوتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔